बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपको बताया था कि बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने साना सकन के हवाले से जो अपने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया था, और उनके साथ साथ उनकी जो राब्ता कमेटी के कन्वीनर हैं जनाब मुस्तफ़ा अज़ीज़ाबादी की जानिब से भी एक सख्त ट्वीट सामने आया था। लेकिन आज मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपने साबिक रुकन कौमी असम्बली निसार पंवर साहब को साना सकन के हवाले से वहाँ भेजा था, और डेलीगेशन जो पहुँचा वहाँ तो उन्होंने ताज़ियत भी की और बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन की जानिब से उनको पैगामात भी पहुँचाए और उनको लवाहिकीन को यकीन दहानी कराई गई कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और सिंध के शहरी हल्के उनके गम में बराबर के शरीक हैं, और उनका जो भी लाहे अमल होगा पूरी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट उनके साथ है। तो सिंध की सियासत के हवाले से और सिंध में एक जो माहौल था उस हवाले से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन की जानिब से एक अच्छी डेवलपमेंट है। इन तमाम चीज़ों से, इन तमाम जो वाक़यात हैं उसके बाद जो डेवलपमेंट हुई है उसमें सिंध के शहरी और देही हल्के तकरीबन उनको करीब आने में जो है खासी मदद मिलेगी, और बहुत अच्छी डेवलपमेंट इसको करार दिया जा रहा है सियासी हलकों की जानिब से। नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद की जानिब से। आज मलीर टाउन में एक जलसे का एहतमाम किया गया था, और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ तो अभी तक मलीर टाउन में होने वाला जलसे का पंडाल भी खाली था और लोग भी मौजूद नहीं थे। अगरचे 5 बजे का टाइम था, लेकिन रात को 8 बजे तक भी जलसे गाह में लोग मौजूद नहीं थे। तो इस जलसे के मुतालिक तो सही सूरत हाल नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता सकूँगा, लेकिन जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद की जानिब से जलसों का सिलसिला शुरू किया गया है, अगरचे अभी इस वक्त तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इशारा ज़रूर दिया गया है कि इंतखाबात जनवरी के लास्ट वीक में होंगे। उससे कबल ही मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद की जानिब से जलसों का सिलसिला शुरू किया गया है। तो उसके पसे पर्दा क्या हक़ाइक़ है उस पर थोड़ी सी हम गुफ्तगू करेंगे। मुख्तलिफ हलकों ने जिनसे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद की बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं, बताया जाता है कि गुज़श्ता दिनों एक अहम इजलास हुआ था और उन मुख्तलिफ हलकों ने इन मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद को ये पैगाम दिया कि अगर वो अपनी ताकत का मुज़ाहरा करके दिखाएं तो मुमकिन है कि आइंदा इंतखाबात में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 9-0 की जगह पर आपको जो है वो तरजीह दी जाए। तो इस हवाले से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद का एक इजलास हुआ और इजलास में फ़ैसला किया गया कि हर टाउन में जितने भी टाउन बनाए गए हैं कराची में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, तो उन तमाम टाउन्स में अलग अलग जलसे किए जाएंगे और हर टाउन में अच्छे से अच्छा जलसा और भरपूर जलसा करके उन ताकतों को, उन कुव्वतों को बावर कराया जाएगा कि ये हमारी ताकत है और ये हमारे वोटर्स हैं और ये हमारे जो जिनके लिए कहा जाता है कि वो आपके पूरी कौम हमारे साथ है और इलाके के लोग हमारे साथ हैं। तो अपनी ताकत का मुज़ाहरा करने के लिए हर टाउन में जलसों का इनेकाद किया जा रहा है। इस सिलसिले में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो राब्ता कमेटी के मेंबर हैं भादराबाद की, उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है कि हम हर टाउन में जलसा इनेकाद करेंगे और उस जलसे में टाउन्स के लोग ही होंगे। अब देखना ये है कि हर टाउन में वहाँ के मुकामी लोग कितने फ़ीसद शिरकत करते हैं और दीगर टाउनों से कितने लोगों को बुलाया जाता है। तो हर टाउन में इनको जलसा करके उन मुख्तलिफ हलकों को दिखाना है, अपनी ताकत का मुज़ाहरा करना है इंतखाबात की डेट आने से कबल। अगर वो इसमें कामयाब होते हैं तो फिर कभी उम्मीद है कि उनको जो है वो ग्रीन सिग्नल दिया जाए हमारे मुख्तलिफ हलकों की जानिब से। लेकिन अगर वो अपनी ताकत का मुज़ाहरा करने में नाकाम रहे तो फिर उन मुख्तलिफ हलकों का ऑप्शन फिर अल्ताफ़ हुसैन ही होंगे, और अल्ताफ़ हुसैन तो चूँकि अभी उनका मुसलसल इंतखाबात में भी बाइकाट रहा है, और इस जलसे का भी जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भादराबाद
کرنے جا رہی ہیں، ان تمام جلسوں کا بھی انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ کل بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب سے بھی اعلان تھا، اور پھر مصطفیٰ عزیز آبادی کی جانب سے بھی ان جلسوں میں شرکت سے جو ہے وہ بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو ان کی جانب سے تو ان جلسوں میں بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا ہے، اور بہادر آباد کی ایک کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ان جلسوں میں بلایا جائے۔ وہ طریقہ کار کچھ بھی ہو، لیکن زیادہ سے زیادہ لوگ شرکت کریں تاکہ ان مقتدر حلقوں کو دکھا سکیں کہ متحدہ قومی موومنٹ کا جو پلیٹ فارم ہے ہمارا بہادر آباد کا، اس میں یہ تمام لوگ ہمارے ساتھ ہیں۔ تو اس وقت ان کی جو بقا کی جنگ ہے متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کی، اور ان کی پوری کوشش ہے کہ ان تمام جو ٹاؤنز ہیں اس میں ہم اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھائیں۔ اسی طرح سے انہوں نے حیدرآباد میں بھی جلسے کرنے ہیں، پھر دوسرے حلقوں میں بھی جو سندھ کے شہری حلقے ہیں وہاں تمام جگہوں پر اپنی طاقت اور قوت کا مظاہرہ کرنا ہے۔ لیکن دوسری جانب بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کے لیے لوگ جو ہیں وہ ٹیلی فون کے منتظر ہیں، اور کہا ہی جاتا ہے کہ ان کا ایک ٹیلی فون ہوگا اور پورا کراچی سیاسی طور پر تبدیل ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ تو موجودہ صورتحال اس وقت یہی ہے۔ اچھا، جو 2018 کے انتخابات کے حوالے سے بات کی جاتی ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ نے جو کامیابی حاصل کی تھی 2018 کے انتخابات میں، وہ الطاف حسین کے بغیر حاصل کی تھی، لیکن ان انتخابات میں متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے لوگوں نے جو کامیابی حاصل کی تھی، وہ کامیابی جو جب انتخابی جلسے ہوتے تھے تو وہاں امیدوار جو تھے ووٹرز کو یہ یقین دہانی کراتے تھے کہ بانی متحدہ الطاف حسین کے ہم ساتھی ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں، لیکن چونکہ ان پر پابندی ہے اور آپ نے اگر ہمیں انتخابات میں کامیاب کرا کر ایوانوں تک پہنچایا تو ہم آگے چل کر ان پر جو پابندی عائد ہے اس کا خاتمہ کرانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو جو سیٹیں ان لوگوں نے جیتی تھی 2018 کے انتخابات میں، وہ بھی بانی متحدہ الطاف حسین کے نام پر جیتی گئی تھی، اور بعد میں آپ نے دیکھا کہ پھر اس رزلٹ کو تبدیل کیا گیا مبینہ طور پر ہمارے اداروں کی جانب سے۔ پھر کچھ نشستیں تحریک انصاف کو دی گئیں، اور پھر کچھ نشستیں متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے حصے میں ڈالی گئیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ان مقتدر حلقوں نے متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کو یہ باور کرایا ہے کہ آپ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھائیں، اور اگر آپ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھاتے ہیں تو پھر مستقبل میں ہونے والے انتخابات میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ممکن ہے کہ آپ کو کامیابی بھی حاصل ہو۔ تو اس وقت متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کی بقا کی جنگ ہے، اور دوسری جانب لندن جو ہے متحدہ قومی موومنٹ 90 کے جو لوگ ہیں ان کی پوری کوشش ہے، اور وہ علی اعلان ان تمام جلسوں کا بائیکاٹ کا اعلان کر رہے ہیں۔ کل بھی متحدہ قومی موومنٹ کے قائد جناب الطاف حسین صاحب نے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا، اور مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے بھی بالکل بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ ان کی جانب سے ان تمام جلسوں کو بار بار کہا گیا ہے کہ لوگ ان کو ان جلسوں سے دور رہیں، ان جلسوں کا بائیکاٹ کریں، اور ان غداروں کا بالکل بائیکاٹ کریں۔ تو ایک طرف تو ان کی یہ کوشش ہے، اور دوسری جانب ان کی یہ کوشش ہے کہ ہم اپنی پوری قوت کا مظاہرہ کر کے ان مقتدر حلقوں کو یہ ثابت کریں، یہ بتائیں کہ ہم ایک نئی قوت ہیں، اور الطاف حسین کے بغیر بھی ہم انتخابات میں کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آگے دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا صورتحال بنتی ہے، سیاسی صورتحال۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔